हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं जनाब आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप मज़े से होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे अपने दिन को। क्या थोड़ी सी उदासी है? चलें, कोई बात नहीं, उसको हम दूर किए देते हैं क्योंकि हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नॉवेल कहीं प्यार ना हो जाएगी, एपिसोड 79। तो जनाब जल्दी से चलते हैं नॉवेल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं एपिसोड 79 की तरफ। अहमद वहाँ से निकलते ही पाशा के ठिकाने पर चला आया था। पाशा वहाँ नहीं था। चूँकि बाकी लोग उसे जानते थे इसलिए उसे किसी ने नहीं रोका था। वो सारा के पास चला आया था। खाना अभी तक वैसे ही बर्तनों में पड़ा था। उसने हाथ भी नहीं लगाया था। अहमद अपना मोबाइल और गाड़ी की चाबी फर्श पे रखता उसके रूबरू बैठ चुका था। अब क्या देखने आए हो? कि जिंदा हूँ या मर गई हूँ? ताकि तुम्हारे बेहिस दिल को सुकून पहुँचे और तुम्हारा बदला पूरा हो जाए। एहतशाम ने आखिर आज तक तुम्हारे साथ क्या बुरा किया है? जब से मैं आई हूँ मैंने भी ऐसा कुछ नहीं देखा कि एहतशाम ने तुम्हारे साथ किसी भी मामले में किसी किस्म की भी ज़्यादती की हो। लेकिन मुझे इस दुश्मनी की वजह समझ नहीं आई जिसमें तुम इतने ही अंधे हो गए हो कि ये भी नहीं सोचा कि एहतशाम की वाइफ होने के अलावा मैं तुम्हारी फूफो की बेटी भी हूँ और तुमने मुझे इन गैर मर्दों के दरमियान लाकर छोड़ दिया है। इस सब का मतलब क्या समझूं? इंतकाम ही लेना था तो घर में ही मुझे कत्ल कर देते, लेकिन इस रुसवाई की भट्टी में ना झोंकते। अहमद उसके सामने आकर बैठा तो उसे नखुवत से देखते उसे एक थप्पड़ जड़ दिया, क्योंकि अब उसके हाथ आज़ाद थे। थप्पड़ रसीद करने के बाद वो गुस्से से उस पर चिल्लाने के साथ साथ सिसक भी रही थी। आशा और फिर सारा कभी भी उसकी मोहब्बत नहीं थी, बल्कि उसकी ज़िद थी, और इस ज़िद के हुसूल में वो इस कदर अंधा हो चुका था कि इस बात से अक्सर बेखबर था कि वो खुद को और अपनों को धोखा दे रहा है। लेकिन उसे तो हर उस शय से ज़िद थी जो एहतशाम आगा से मुंसलिक थी। उसे हर वो खिलौना चाहिए होता जो एहतशाम के पास होता। भले उनकी उम्रों में फ़र्क था, लेकिन वो हमेशा खुद से बड़ी छलांग लगाने की सोचता। अहमद ने उसकी बात पर एहसास शर्मिंदगी से मगलूब सर झुका लिया था। इसी असना में उसे पाशा की कॉल आई थी। शायद उसके आदमियों ने उसे अहमद के यहाँ आने की इत्तला पहुँचा दी थी। अहमद ने मुख्तसर बात के साथ फ़ोन वापस फर्श पर रख दिया और वहाँ से उठकर कुछ फासले पर रुख मोड़े खड़ा हो गया। कॉल के बाद उसने चूँकि मोबाइल साइलेंट मोड पर लगाया था कि अब बात के दौरान उसे कोई डिस्टर्ब ना करे, इसलिए वो मोबाइल रखते हुए लॉक स्क्रीन लगाना भूल गया था। सारा ने उसके मुड़ते ही मोबाइल उठाकर फ़ौरन से एहतशाम का नंबर मिलाया था। एहतशाम, जो अभी तक अपनी गाड़ी में ही मौजूद था, मोबाइल स्क्रीन पर नया नंबर देखकर चौंक गया था। अहमद ने आम इस्तेमाल वाली सिम बंद कर रखी थी, इसलिए उसका ये नया नंबर एहतशाम के पास सेव नहीं था। लेकिन उसने लम्हे की देरी के बिना कॉल रिसीव कर ली थी। उसने भी सोचा शायद किडनैपर्स की कॉल हो, जबकि दूसरी तरफ से सारा कुछ नहीं बोली थी, क्योंकि उसे डर था कि अहमद उससे मोबाइल छीन कर कॉल काट देगा और वो यहाँ से बच निकलने का मौका भी गंवा देगी। इतना तो उसे भी इल्म था कि एहतशाम लौट आया होगा, क्योंकि उसने सारा से खुद कॉल पर यह बात की थी जब अहमद उसे किडनैप करने आया था। इसलिए वो चाहती थी कि एहतशाम को पता चल जाए कि वो अहमद की कैद में है, ताकि उसके नंबर को ट्रेस करवा कर वो सारा तक पहुंच सके। इससे पहले कि एहतशाम भी कुछ बोलता, दूसरी तरफ से उभरती आवाज़ पर चौंक कर वो खामोशी से कान लगाए सुनने लगा। प्लीज़ सारा, मुझे माफ़ कर दो। मैंने अब तक तुम्हारे साथ कुछ भी तो अच्छा नहीं किया, जबकि तुम मेरी फूफो ज़ात थी। फिर एहतशाम की मिसेज होने के नाते भी हमारे घर की इज्जत थी, और मैं अपने घर की इज्जत की बोली लगाने चल पड़ा। ये आवाज़ और बातें सुनकर एहतशाम का पारा हाई हुआ था। उसने ब्लूटूथ डिवाइस लगा लिया था और दलाल को मैसेज करके अहमद का ये नया नंबर भेज दिया ताकि लोकेशन ट्रेस करवा सके। ठीक कहा तुमने। एहतशाम ने कभी मेरे साथ कुछ बुरा नहीं किया। मैं ही पागल और अंधा हो गया था और वो सब कुछ भुला गया। बचपन में जब कभी अच्छे ग्रेड नहीं आते थे, मुझे पेरेंट्स से अच्छी खासी डांट सुननी पड़ती,
اور میری پاکٹ منی بند کر دی جاتی۔ بے شک میں اکلوتا تھا اور وہ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، لاڈ اٹھاتے تھے، لیکن وہ لوگ باقی والدین کی طرح مجھے قدم قدم پر کامیاب ہوتے دیکھنا چاہتے تھے۔ اس لیے مجھے احتشام کی مثالیں دی جاتی کہ میں اس سے کچھ سیکھوں، اس کی طرح بنوں، اور مجھے لگتا تھا کہ اسے مجھ پر فوقیت دی جا رہی ہے۔ اور اس صورتحال کے بعد جب مجھے گھر والوں سے لیکچر سننا پڑتا تو ہمیشہ احتشام میرے سامنے آ کھڑا ہوتا، میرا دفاع کر لیتا، اور پاکٹ منی بند ہونے پر بھی وہ ہمیشہ اپنی پاکٹ منی میرے ساتھ یوں شیئر کر لیتا کہ مجھے ان سزاؤں سے فرق ہی نہیں پڑتا تھا۔ وہ ہر سبجیکٹ میں، ہر بات میں میری رہنمائی کرتا رہا، اور میں بدلے میں اس سے اتنی ہی نفرت کرتا گیا۔ جب کبھی ماما پاپا میری کوئی خواہش پوری نہیں کرتے تھے، وہ سرمد انکل سے بات کر کے میرے پیرنٹس کے فیصلے کو بدلوا دیتا۔ اس نے واقعی ایک بڑے بھائی کا کردار نبھایا ہے، لیکن میں کبھی بھی اس کا چھوٹا بھائی نہیں بن سکا، کیونکہ اس کے سامنے ایک چھوٹا بھائی تھا اور میرے سامنے بڑے بھائی کی بجائے ایک حریف تھا، جس سے میں ہر صورت جیتنے کی ٹھان چکا تھا، جسے میں ہر وقت گرانے کی، نیچا دکھانے کے چکر میں رہتا، لیکن کبھی کامیاب نہیں ہوا، بلکہ وقت گزرتے اس کی عزت و توقیر میں اضافہ ہوتا چلا گیا، اور اسی کے ساتھ یہ دشمنی بھی پختہ ہوتی گئی۔ جب سے اس نے اپنا بزنس سٹارٹ کیا تھا، تب بھی بڑے بھائی کا فریضہ انجام دینا نہیں بھولا۔ میں بھی جیسے ہی یونیورسٹی سے فری ہوا تو اکثر بابا ڈانٹتے کہ میں فارغ وقت برباد کرنے سے بہتر ان کے ساتھ بزنس سیکھوں، اور پھر کئی بار غصے میں انہوں نے پھر سے میری پاکٹ منی بند کرنے والا حربہ آزمایا۔ احتشام نے مجھے چیک تھماتے ہوئے سمجھایا کہ میں ان کی بات مان لوں، وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، مجھے پریکٹیکل بننا چاہیے۔ جواباً میں نے اسی وقت وہ چیک پھاڑ کر اس کے منہ پر دے مارا۔ شاید اسے دکھ بھی ہوا ہو، لیکن اس رات وہ پھر سے میرے کمرے میں آیا اور وہاں چیک رکھ گیا۔ پھر بابا کو سمجھایا کہ وہ مجھے کچھ وقت دیں، ساری زندگی ذمہ داریوں میں ہی تو گزارنی ہے، پھر ہم سب بڑے ہیں نا یہ سب دیکھنے کے لیے۔ وہ گھر کا چھوٹا اور لاڈلا ہے، اس لیے ہمیں اس کے ساتھ یوں سختی نہیں برتنی چاہیے، بلکہ اسے کچھ وقت دینا چاہیے۔ اس کے بعد ہر ماہ وہ مجھے ایک چیک دیتا رہا۔ جب کبھی وہ اپنے لیے شاپنگ کرتا، میرے لیے بھی ضرور کچھ نہ کچھ لے کر آتا۔ پتہ نہیں میں اتنا خود غرض اور اندھا کیوں بن گیا تھا کہ اس کی تمام تر محبت اور احسانات کو فراموش کرتا چلا گیا۔ جب ہم چھوٹے تھے وہ اسکول میں اور جہاں کہیں ہم باہر جاتے، میری اور آشا کی حفاظت بالکل بڑا بن کر ہی کرتا رہا۔ وہ شروع سے ہی ایسا تھا، کم گو لیکن کر کے دکھانے والا، محبت نچھاور کرنے والا، بہت کیئرنگ پرسن، ایک سلجھا ہوا شخص۔ اور تم واقعی بہت خوش قسمت ہو کہ تمہارا محافظ ایسا مرد ہے، نہ کہ میرا جیسا انسان۔ لیکن یہاں میں تم سے ایک بات کہنا چاہوں گا، سارا گزشتہ دنوں میں تم دونوں کے درمیان جو بھی رہا، اس میں احتشام کا اتنا قصور نہیں ہے، اسے معاف کر دو پلیز۔ وہ اس کی طرف مڑا تو نظریں ابھی بھی فرش پر ہی تھیں۔ سارا تو بے یقینی سے اب تک احمد کو دیکھتی جا رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب سچ ہے یا اب اس کا کوئی نیا ڈرامہ ہے، لیکن پہلی بار وہ اس کے سامنے تو تھا، لیکن اپنی تمام باتوں کے دوران اس کی طرف ایک بار بھی نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، اور سارا نے محسوس کیا تھا کہ بات کے دوران وہ رو بھی رہا تھا، جو سارا کے لیے حیران کن تھا، جبکہ دوسری طرف احتشام بھی ساکت بیٹھا سب سنتا جا رہا تھا۔ احتشام کی جگہ کوئی اور ہوتا تو جن حالات کا سامنا اب تک وہ اکیلے ہی کرتا آیا ہے، حالات سے لڑتا آیا ہے، شاید تم کو چھوڑ بھی دیتا، لیکن وہ واقعی تم سے محبت کرتا ہے۔ وہ کھل کے تم سے کچھ کہہ بھی نہیں پایا کہ وہ تمہیں کھونا نہیں چاہتا تھا، اور اسے تم پر یقین بھی بہت ہوگا، لیکن یہ بات ہی ایسی تھی کہ کوئی بھی مرد ہو وہ بھڑک اٹھے گا۔ اور پھر وہ شادی سے پہلے والا واقعہ اور ان رپورٹ سے اسے الجھا دیا تھا۔ پھر آفس میں بھی کچھ مسائل تھے، آخر کو وہ بھی تو ایک انسان ہے۔ سچ پوچھو تو میں اس کی جگہ ہوتا تو شاید تمہاری جان لے لیتا یا خود کو ختم کر لیتا، لیکن یہاں بھی اس نے خود کو سنبھالے ہی رکھا۔ شاید ناراض ہونے کے لیے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ پلیز سارا، تم اس کو معاف کر دو، اس سب میں اس کی سراسر کوئی غلطی نہیں ہے۔ وہ تم سے واقعی محبت نہیں عشق کرتا ہے،
اور یہ بات جس روز میں احتشام اور سمی کے ساتھ گھر لوٹا تھا اس روز مجھے اس کی آنکھیں پڑھ کر معلوم ہوئی تھیں۔ خیر اب چلو، میں تمہیں لینے آیا ہوں اور احتشام آغا کے پاس چھوڑ کر آؤں گا۔ جو غلطی میں نے کی تھی اسے سدھارنا چاہتا ہوں، پھر چاہے مجھے جان سے ہی کیوں نہ جانا پڑے۔ ابھی تو مجھے احتشام سے معافی بھی مانگنی ہے، گو کہ میں اس قابل تو نہیں ہوں، لیکن وہ جو سزا سنائے گا مجھے قبول ہوگی، احمد نے پورے عزم لہجے میں کہا، جبکہ دوسری طرف احتشام کے نمبر پر طلال کی کال تھی۔ طلال سب پتہ کروا چکا تھا اور اپنے عملے کو لے کر اسی طرف آ رہا تھا۔ شہر سے کچھ فاصلے پر کچی آبادی کے ختم ہوتے ہی ایک پرانا کھنڈر نما گیراج ہے جہاں یہ سارا گینگ کام کرتا ہے۔ وہیں سے لوگوں کو بھی ڈرگ سپلائی کی جاتی ہیں۔ خیر میں بھی آ رہا ہوں اور تمہیں بھی لوکیشن سینڈ کر چکا ہوں، لیکن میرا انتظار کرنا اور کوئی جلد بازی مت کرنا۔ طلال نے بات ختم کرتے ہی کال منقطع کر دی تھی۔ اس نے ارد گرد نگاہ کی تو پتہ چلا کہ جو اب تک بے مقصد سڑکوں پر گاڑی دوڑا رہا تھا شہر سے نکل چکا ہے اور آگے ساری کچی آبادی ہی ہے، تو یعنی اس کی منزل قریب ہی تھی۔ اس کی کال بند ہوئی تو سمی کی کال آ گئی۔ یار شامی کہاں ہے تو؟ پتہ ہے سرمد انکل کی ابھی مجھے کال آئی تھی، وہ کتنا پریشان ہو رہے تھے تمہاری وجہ سے۔ تم دبئی سے کب واپس آئے اور ابھی کہاں ہو تم؟ اور سارا بھابھی کڈنیپ ہو گئی اور تو نے مجھے بتانے کی زحمت تک گوارا نہیں کی؟ کیا یہی ہے ہماری دوستی؟ حد ہے ویسے، اور میں خوش گمان رہا اور تجھے اپنا بھائی سمجھتا رہا۔ سیمی کال ریسیو ہوتے ہی بھڑکا تھا، جبکہ احتشام کو فکر ستا رہی تھی کہ دوسری طرف کال پر نہ جانے کیا بات ہو رہی ہوگی جو ابھی تک ہولڈ پر چل رہی تھی۔ جانے واقعی احمد سدھر گیا تھا یا اس کی کوئی نئی چال تھی؟ تم دعا کرو بس کہ وہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ سارا کا پتہ چل چکا ہے، میں بس وہیں جا رہا ہوں، احتشام نے مختصراً جواب دیا۔ مجھے فوراً لوکیشن بھیج، میں بھی آ رہا ہوں، تو اکیلا نہیں جائے گا۔ سمی نے بھی صاف سے انداز میں کہا کہ وہ اسے کسی صورت وہاں اکیلے نہیں جانے دے گا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے یار، تم فکر نہیں کرو، میں اکیلا نہیں ہوں، طلال بھی آ رہا ہے۔ اور تم نے مجھے ٹیکسٹ کر کے اینی کی طبیعت کے متعلق بھی بتایا تھا، سو اس کو تمہاری زیادہ ضرورت ہے۔ تمہیں زیادہ سے زیادہ وقت اس کے ساتھ گزارنا چاہیے، اور اب رات کے وقت تو بالکل اکیلے نہیں چھوڑنا چاہیے، بلکہ اس کے ساتھ رہنا چاہیے۔ اللہ نہ کرے طبیعت خراب ہو جائے، کیونکہ تم بچے نہیں ہو، اتنا تو تم بھی جانتے ہو، طبیعت میں اتار چڑھاؤ کی سی کیفیت رہتی ہے، تو تمہیں اس کے پاس ہی رہنا چاہیے۔ احتشام نے اپنے گزشتہ برے تجربے کو سامنے رکھتے ہوئے کہا تھا۔ جب سارا کی طبیعت بگڑی تھی تو بی جان کا کہنا تھا کہ اس کنڈیشن میں ایسا ہوتا رہتا ہے، اس لیے وہ نہیں چاہتا تھا کہ سمی اینی کو اکیلا چھوڑے۔ تم فکر نہیں کرو، وہ بالکل ٹھیک ہے اور سو رہی ہے، بس تم لوکیشن بھیجو، میں گاڑی میں بیٹھ چکا ہوں اور بس نکل رہا ہوں، سو تمہاری ایک نہیں سنوں گا۔ سمی نے حتمی انداز میں بات کرتے کال کاٹ دی تھی، اور احتشام کے پاس بھی اس کی بات ماننے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ احتشام پھر سے احمد کی کال کی طرف متوجہ تھا اور گاڑی کو فل اسپیڈ سے دوڑا رہا تھا۔ سارا پلیز میرا یقین کرو، میں سچ کہہ رہا ہوں، میں تمہیں گھر واپس ہی لے جانے کے لیے آیا ہوں، چلو ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا، اگر پاشا آ گیا تو یہاں سے نکلنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ احمد نے بے بسی سے اسے یقین دلانا چاہا تھا اور فرش پر پڑا اپنا موبائل اور چابی اٹھا کر جیب میں ڈالی۔ مجھے کیا پتا گھر لے جاؤ گے یا کہیں اور لے جاؤ گے، مجھے تمہارے ساتھ نہیں جانا، تم احتشام کو بلاؤ، سارا نے احمد کی بات کے جواب میں کہا، جبکہ یہ بات سن کر احتشام نے گاڑی کو مزید سر پر دوڑانا شروع کر دیا تھا۔ اس کی آواز سن کر، اس کی خبر پا کر جہاں دل کو قرار آیا تھا، وہیں یہ بے سکونی گھر کیے ہوئے تھی کہ وہ نہ صرف اس سے دور ہے بلکہ غلط ہاتھوں میں ہے۔ میں کیسے یقین دلاؤں کہ میں واقعی اپنے ہر کیے گئے عمل پر شرمندہ ہوں سارا، اور جو کہہ رہا ہوں سچ کہہ رہا ہوں، پلیز چلو جو میرے ساتھ، کہیں دیر نہ ہو جائے۔ اب کہ احمد کا لہجہ ملتجی تھا۔ اوہ، تو اس سے یہاں سے بھگانے کی پلاننگ ہو رہی ہے؟ تمہیں کیا لگتا تھا کہ تم اس میں کامیاب ہو جاؤ گے؟ اس سے پہلے کہ سارا جواب دیتی، پاشا اندر داخل ہوا تھا، مینا بھی اس کے ساتھ تھی۔ ان کے اندر داخل ہوتے ہی سارا بھی اٹھ کر کھڑی ہو چکی تھی۔ احمد نے اسے ہاتھ کے اشارے سے اپنے پیچھے رہنے کو کہا تھا۔ وہ اب اس کی پشت پناہی میں کھڑی تھی۔ دیکھو پاشا، اسے چھوڑ دو، تمہیں جو چاہیے ہوگا تمہیں وہ سب مل جائے گا، میں احتشام سے بات کروں گا۔ اس روز تمہارا جو بیگ پولیس نے کسٹڈی میں لیا تھا اس میں تمہارا جو نقصان ہوا وہ سارا بھر دے گا، لیکن اسے جانے دو، بے شک اس کے بدلے مجھے یہاں رکھ لو۔ احمد نے اس کی ڈھال بنتے ہوئے پاشا کو اس سے دور رہنے کو کہا اور ساتھ ہی ساتھ پیسوں کی بھی پیشکش کر ڈالی۔
اور کچھ نہیں، بس یہ لڑکی ہی چاہیے۔ تم اسے یہاں تک لائے ہو تو تمہیں لگتا ہے اسے بنا چھوئے میں یہاں سے جانے دوں گا؟ بالکل بھی نہیں۔ یہاں آئی ہر لڑکی میری پابند ہوتی ہے، سمجھو پھر وہ میری ہی ہو جاتی ہے، اور ابھی تو اسے میرے بستر کی زینت بننا ہے۔ الفاظ تھے کہ زہر میں تر نشتر۔ احتشام کا ضبط سے لال پڑتا چہرہ، پھولی ہوئی نسیں اور اسٹیئرنگ پہ ہاتھوں کی مضبوطی۔ اس نے اسٹیئرنگ پہ ہاتھ مارا اور ساتھ ہی پوری شدت سے دھاڑا تھا، جیسے یہ جملے اس کے قتل کے مترادف ہوں، اور ایسا ہی تو تھا۔ اس کا قتل تو شاید پھر بھی جائز تھا، وہ اس پہ اتنا نہ بھڑکتا، لیکن بات اس کی عزت کو قتل کرنے کی تھی، اس کی محبت کی تھی، اس کی بیوی کی تھی۔ بکواس بند کرو اپنی، تم نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، اس سے تم اپنی بات سے پھر نہیں سکتے۔ تم نے کہا تھا تم اس کے بدلے احتشام سے تاوان وصول کرو گے جو تمہیں مل جائے گا، لیکن میرے ہوتے ہوئے اسے تم ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے۔ احمد بھی اس کی بات پر پوری شدت سے دھاڑا تھا، جبکہ مینا تو ساکت کھڑی اسے بس دیکھتی ہی جا رہی تھی، اور سارا پاشا کی بات پر حواس کھوتی احمد کی شرٹ کو اس کی کمر سے زور سے دبوچے دوسرا ہاتھ منہ پر رکھے بری طرح سکنے لگی تھی۔ تم فکر نہیں کرو، میرے ہوتے ہوئے یہ تمہیں چھو بھی نہیں سکتا۔ احمد نے مڑ کے پہلی بار اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اتنے رسان سے بات کی تھی۔ تمہارے ہوتے ہوئے نہیں چھو سکتا، اور اگر تمہارا قصہ پہلے تمام کر دوں تو پھر کون بچائے گا اس سے؟ پاشا نے یہ کہتے ہوئے اپنا ریوالور احمد پر تانا۔ گیراج کے باہر سے فائر کی آواز گونجی تھی۔ میں بچاؤں گا، اور ساتھ ہی ساتھ تمہیں زمین میں کاٹ کے جاؤں گا۔ ہمت ہے تو میرے سامنے آؤ۔ احتشام آغا نے فائر کے ساتھ ہی پوری قوت سے اسے للکارا تھا۔ یہی موقع تھا۔ ان کا دھیان بھٹکتے ہی سارا نے کھانے کے برتنوں کے ساتھ نیچے پڑا پانی کا گلاس پلر کے ساتھ دے مارا، اور اس کا ایک بڑا سا کانچ کا ٹکڑا ہاتھ میں پکڑ لیا کہ اگر کوئی اس کی عزت پر حملہ کرنے کی سوچے گا بھی تو اس سے قبل وہ خود کو ختم کر لے گی۔ یو باسٹرڈ، میرے قریب آنے کی کوشش بھی مت کرنا، سارا نے درست لہجے میں کہا، جب گلاس توڑ کے کانچ کا ٹکڑا پکڑنے پر پاشا نے اسے گالی دی تھی۔ یہ کون ہے؟ پولیس تو نہیں آ گئی؟ مینا، ہم اس لڑکی کو لے کر ابھی اسی وقت یہاں سے نکلنا ہوگا۔ پاشا نے باہر سے آتے فائر کی آواز پر ساتھ کھڑی لڑکی سے کہا تو وہ حکم ملتے ہی سارا کی سمت قدم بڑھانے لگی، اور جیسے ہی اس نے سارا کو کلائی سے پکڑا، اس سے پہلے کہ سارا کچھ کر گزرتی، احمد نے اس کے ہاتھ سے سارا کی کلائی چھڑواتے ہی نفی میں سر ہلایا۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، کیسی عورت ہو تم؟ ایک عورت ہو کر بھی ایک عورت کے ساتھ ظلم کرنا چاہتی ہو؟ چھوڑ دو اسے۔ اور احمد کے عشق میں گرفتار وہ لڑکی بھلا اس کی بات کیسے ٹال سکتی تھی، جبکہ اس کے محبوب نے اس سے پہلی بار کچھ کہا تھا۔ اس کے لیے یہی کافی تھا کہ اس کے محبوب نے اسے اس قابل تو سمجھا تھا۔ مینا، کھڑی کیوں ہوں؟ اس لڑکی کو لے کر آؤ، ہمیں بھی یہاں سے نکلنا ہے۔ احمد، تم راستے سے ہٹ جاؤ ورنہ۔ پاشا دھاڑا تھا، جبکہ مینا پر تو کوئی اثر ہی نہیں ہوا تھا۔ احتشام چونکہ بلوٹوتھ ڈیوائس لگائے دوسری طرف ہونے والی گفتگو ابھی بھی سن رہا تھا، اس لیے اس کا اضطراب بڑھتا جا رہا تھا، اور جب سے پاشا نے سارا کو گالی دی تھی اور اسے اپنی رکھیل بنانے کی بات کی تھی، احتشام کا لہو جیسے جسم سے نچوڑ کر اس کی آنکھوں میں اتر آیا تھا۔ وہ مرنے مرانے پر تل چکا تھا۔ اس کے جیتے جی کوئی سارا سے ایسی بات بھی کیسے کر سکتا تھا؟ جب بھی پاشا کے بندوں اور احتشام کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ جاری تھا، وہ کافی زیادہ تھے، بس چھپ کر ایک دوسرے پر فائر کرتے جا رہے تھے۔ پاشا نے ان تینوں کی ڈھٹائی دیکھتے ہوئے احمد کا نشانہ لیا تھا، لیکن ٹریگر کے دباتے ہی مینا احمد کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ پینٹ شرٹ میں ہی ملبوس تھی، سو پاشا کے ارادے بھاپتے ہوئے اس نے پیچھے پینٹ میں اوڑے سا اپنا ریوالور نکال کر احمد کی طرف بڑھایا۔ غدار، تو اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے؟ پاشا نے 2 اور فائر کیے اور مینا فرش پر گرتی وہیں ڈھیر ہو چکی تھی، جبکہ احمد اس لڑکی کو تک سے دیکھتے ہوئے، جس نے اس کی وجہ سے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی تھی، سارا کو کلائی سے پکڑے پلر کے پیچھے جا چھپا۔ احتشام بھی اندر سے آتی فائرنگ پر بے کل ہوتا جا رہا تھا۔ اتنے میں پولیس کی گاڑی کی آواز سنائی دی تھی، جو باہر کھڑے ہو کر اسپیکر میں اندر موجود لوگوں کو وارننگ دے رہے تھے کہ وہ خود کو پولیس کے حوالے کر دیں، ورنہ اگلے 2 منٹ میں ان کے خلاف آپریشن شروع کر دیا جائے گا۔ احتشام کے پاس گولیاں ختم ہو چکی تھیں، لہٰذا وہ اندر بڑھتے ہوئے فرش پر بے سود پڑے آدمی کے پاس گرا ریوالور اٹھا چکا تھا۔ سمی بھی وہاں پہنچ چکا تھا۔ تلال سے ہاتھ ملاتے ہی انہوں نے بہت محتاط انداز میں اندر کی سمت قدم بڑھائے۔
सिमी और दलाल एहतशाम को अंदर एक तरफ से दूसरी तरफ जाते देख चुके थे, जब भी उसके पीछे लपके थे। वो लोग तो बाहर नहीं आए, लिहाजा पुलिस का ऑपरेशन स्टार्ट हो चुका था। ऐसे में पाशा भी घबरा गया था। ठीक है, मैं इस लड़की को कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, लेकिन यहाँ से निकलने में मेरी मदद करो, पाशा ने हाथ खड़ा करते हुए कहा। अहमद ने जैसे ही रिवॉल्वर ताने उसे पिलर के पीछे से निकलकर देखना चाहा, पाशा ने फौरन से उसके उस बाजू पर फायर किया था जिसमें उसने रिवॉल्वर पकड़ा हुआ था। यही मौका था जब उसने सारा को 2 कदमों की जस्ट लगाए दबोच लिया था। छोड़ दो इसे पाशा, मैं कह रहा हूँ, इसे छोड़ दो। अहमद दर्द से कराहता अपने बाजू को सख्ती से पकड़े हुए रिवॉल्वर पकड़ने की जुस्तजू में था, जबकि पाशा ने रिवॉल्वर वहाँ से उठा लिया था और उसे पूरी कुवत से टांग दे मारी कि उसका सर सामने पिलर से लगा था और वो चकराता हुआ नीचे गिरता बेहोश हो चुका था। वो सारा को लेकर वहाँ से बाहर निकल गया था। एहतशाम ने अहमद की आवाज़ सुनी तो इसका दिल बंद होने लगा और गुस्सा सवा हो गया, यानी पाशा सारा तक पहुँच गया था। फिर सिमी और दलाल उसे काबू नहीं कर पाए थे। वो तीनों ही यूनिवर्सिटी के अच्छे दोस्त थे। वो दोनों नहीं चाहते थे कि एहतशाम जल्दबाजी में कोई गलती कर बैठे, लेकिन वो अलग अलग सिमत में आगे की तरफ बढ़ रहे थे। पाशा तेज़ी से बाहर निकलते हुए एकदम एक जगह पर आन रुका था, क्योंकि सामने एहतशाम आका खड़ा था। ओह, तो तुम आ गए एहतशाम आका। हमारा चर्चा तो तुमने खूब किया था। अब ज़रा हम भी सोशल मीडिया पे तुम्हारी बीवी के चर्चे करेंगे, फिर तुम्हें पता चलेगा, पाशा ने कहका लगाते हुए कहा, जबकि एहतशाम तो सारा को एकटक खड़े देख रहा था, जो उसका सता हुआ चेहरा देख रहा था, जो अब एहतशाम को सामने देखकर आंसू बहाने में मशगूल थी। पता नहीं ये आंसू नाराज़गी के थे या एहतशाम की देर से आने पे। एहतशाम सोच रहा था, जबकि वो सोच रही थी कि एहतशाम उसे जिन शक की निगाहों से पहले देख रहा था, अब तो उसका शक सारा के किरदार को लेकर और भी पुख्ता हो जाएगा। बकवास मत करना, वरना अभी के अभी तुम्हारी जान ले लूँगा। छोड़ दो इसे, तुम्हें जो चाहिए, जितनी भी रकम चाहिए, मैं तुम्हें दूंगा। एहतशाम उसकी बकवास पर मुतवज्जा हुआ और रिवॉल्वर उस पर ताने हुए धाड़ा। मुझे नुकसान पहुंचाने के बारे में सोचना भी मत, वरना तुम्हारी बीवी भी जान से जाएगी। बेहतर है कि डील कर लेते हैं। मुझे तुम्हारा सारा बिजनेस चाहिए और तुम यहाँ से निकलने में भी मेरी मदद करोगे। बिजनेस भी मेरे नाम कर दोगे तो तुम्हें तुम्हारी बीवी मिल जाएगी, पाशा ने डिमांड की थी। ठीक है, मुझे मंजूर है, मैं तुम्हारे नाम सब कुछ कर दूँगा और यहाँ से निकलने में भी मदद करूँगा, लेकिन पहले तुम्हें इसे छोड़ना होगा। एहतशाम ने सारा की जान जाने वाली बात पर एक हाथ का पंजा खड़ा किए हुए उसे हिलाते हुए कहा था कि ठीक है, गोया वो उसकी हर शर्त मानने को तैयार है। जब ही फ़ौरन उसकी बात मान ली थी, जबकि सारा के आंसू में भी एहतशाम की फ़िक्रमंदी देखकर और उसकी बात सुनकर रवानी आ गई थी। सिमी भी इस तरफ ही आ निकला था और अब एहतशाम के साथ खड़ा था, जबकि दलाल एक दफ़ा टीम को देखना चाहता था कि वो लोग सही पोजीशन लिए हुए अपना फ़र्ज़ निभा रहे हैं या नहीं। पुलिस को साथ लाकर तुमने अच्छा नहीं किया। चलो अब यहाँ से निकलने में मेरी मदद करो, पाशा ने कहा। मैंने कहा कि इसे छोड़ दो, वरना। एहतशाम उसके हाथ में मुसलसल सारा की कलाई देखकर पूरी शिद्दत से धाड़ा था। वरना क्या कर लोगे? पाशा भी जानता था कि आज उसके यहाँ से बच निकलने की कोई सूरत नहीं है, फिर इतनी आसानी से हार मानते हुए सरेंडर क्यों करें? तुम्हें खड़े खड़े यहीं ज़मीन में गाड़ दूंगा। छोड़ दो इसका हाथ, आखिरी बार कह रहा हूँ, एहतशाम ने घुर्राते हुए वार्निंग दी। और अगर मैं कहूँ कि इसे नहीं छोड़ूंगा तो? बहुत खूबसूरत है तुम्हारी बीवी, ऐसे कैसे जाने तुम? और मैंने तो कल रात जब ये बेहोशी के आलम में थी इसकी वीडियो भी बना ली थी। इसका पूरा हुस्न मैंने कैमरे की आंख से महफूज कर लिया था। पाशा उसके सामने ही सारा के चेहरे के करीब अपना चेहरा कर चुका था। इससे पहले कि वो सारा के चेहरे को मिस करता, एहतशाम जो पहले ही उसकी बकवास पर ज़ब्त की इंतहाओं पर खड़ा गुस्से से लंबे लंबे सांस भरते उसे खा जाने वाली निगाहों से देख रहा था, उसे पाशा के चेहरे पर फायर कर दिया था। इसी लम्हे सारा ने भी पाशा की गिरफ्त से वो हाथ आज़ाद करवा लिया था जिसमें उसने कांच पकड़ रखा था, और फ़ौरन से ही अपने दूसरे हाथ की कलाई पर रखते बेदर्दी से वहाँ कांच यूँ फेरा कि अगले ही लम्हे खून का फव्वारा निकला और वो नीचे गिर गई। पाशा की वीडियो वाली बात पर उसे लगा कि अब एहतशाम को कैसे सफाई दे पाएगी कि इसमें उसका कोई कसूर नहीं, और अगर एहतशाम कुछ ना भी कहता तब भी उसके सामने नज़रें उठाकर अब कैसे जी पाएगी।
सारा! एहतशाम बेयकीनी से उसे देखता पूरी शिद्दत से चिल्लाते हुए इर्द गिर्द से लापरवाह उसकी सिमत दौड़ा था, जबकि सिमी की निगाहें पाशा पे ही थीं। वो भी सिरत से दौड़ा क्योंकि पाशा उसे इस तरफ आते देखकर रिवॉल्वर ताने फायर कर चुका था। सिमी ने सिरत से आगे बढ़ते एहतशाम को धक्का दिया था। पाशा का पहला वार ही खाली गया था। इस एक लम्हे में ही पाशा ने अंधाधुंध 3 फायर किए थे। एहतशाम ने बेयकीनी से मुड़कर सिमी को देखा था कि वो ठीक तो है ना, और उसने रिवॉल्वर में जितनी गोलियां थीं बुलंद आवाज़ में चीखते हुए सारी की सारी पाशा के जिस्म में उतार दी थी। उसके धारने पर तलाल दौड़ता हुआ वहां पहुंचा था। पाशा ढेर हो गया था, लेकिन साथ ही साथ सारा भी बेहोश हो चुकी थी। सिमी भी टांग पे हाथ रखे एहतशाम को देख रहा था, क्योंकि आखिर पाशा की तीसरी गोली सिमी की पिंडली में जा लगी थी। तलाल ने भी सब सूरत हाल देख कर एहतशाम के शाने पर हाथ रखा और उसके हाथ से पिस्टल ले लिया कि इस सारे केस में उसका नाम ना आए। इतने में उसकी टीम भी ऑपरेशन मुकम्मल करती अंदर की तरफ आ रही थी। एम्बुलेंस के लिए कॉल करो, उन्हें बताओ पुलिस डिपार्टमेंट से कॉल करो, हरी अप। तलाल ने इंस्पेक्टर को हुक्म दिया। तलाल ने सिमी को संभाला हुआ था और उसकी हिम्मत बढ़ाने की कोशिश कर रहा था। फिक्र नहीं करो सिमी, तुम्हें कुछ नहीं होगा, तू तो बहुत बहादुर है यार, हिम्मत रख, हम तुझे कुछ नहीं होने देंगे। तलाल उसका सर गोद में लिए उसके रुखसार थपथपाता जा रहा था, जबकि तकलीफ़ के बाइस उसकी जबी पर तरीली के आसार नुमाया हुए थे। जबकि एहतशाम ने सारा की कलाई पर उसका दुपट्टा बांध दिया था और उसे अपने सीने में भेजे जार जार रो रहा था। प्लीज़ आंखें खोलो सारा, मैं इतनी बड़ी सज़ा का मुस्तहिक तो नहीं था, उठो तो, मुझे देखो, तुम्हारे हिज्र की एक रात ने ही मेरी कैसी हालत बना डाली है और तुमने गोया मेरे सीने में खंजर घोंप दिया है। वो अब उसकी पेशानी पर पेशानी ठिकाते हुए बुरी तरह रो रहा था। उसने बमुश्किल सारा को खुद से जुदा करते आंसू पूछे उस पर अपना कोट उतार कर डाल दिया था, क्योंकि उसका दुपट्टा उसके बाजू पर बंधा था। साथ ही साथ वो अपनी दाईं तरफ तकलीफ़ में मुब्तला अपने दोस्त सिमी से मुखातिब हुआ था। सिमी, तुमने ये क्यों किया यार? एहतशाम ने अपने हाथ में उसका हाथ लेते हुए उसे यूं तकलीफ़ में देख कर रंजीदा होते हुए पूछा। एक तरफ मोहब्बत थी तो दूसरी तरफ अजीज़ जान दोस्त था। दोनों ने ही लम्हा भर को भी उसके बारे में नहीं सोचा था। मैंने तुम्हें दोस्त के साथ साथ अपना भाई भी माना है, फिर कैसे मुमकिन था कि जो गोली तुम्हें लगने वाली थी खुद पर ना खाता। तुम पे तो जान कुर्बान करके भी मुझे खुशी और फ़ख्र होता कि अपनी दोस्ती का फ़र्ज़ निभाया है। अब तुम्हारी बारी है, मुझे यकीन है हमेशा की तरह तुम बहुत अच्छे से दोस्ती का ये फ़र्ज़ निभाओगे। घर पे कॉल करके किसी को कुछ मत बताना, वरना वो लोग बहुत परेशान हो जाएंगे, और एनी के बारे में तो तुम जानते ही हो, सो फिलवक्त किसी को कुछ मत बताना। सिमी की तरीलियाँ बढ़ती जा रही थीं और उसे लग रहा था कि आंखें बंद हो रही हैं। तुम फिक्र ना करो, मैं सब संभाल लूँगा, हम तुम्हारे साथ हैं, कुछ नहीं होगा तुम्हें, एहतशाम ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। तलाल भी मुसलसल उसका हौसला बढ़ा रहा था। एहतशाम फिर से सारा से लिपट कर धाड़े मार कर रो रहा था। तलाल ने उसे जुदा करते हुए हौसला देना चाहा, क्योंकि एम्बुलेंस आ चुकी थी। फिलहाल 3 एम्बुलेंस पहुंच चुकी थीं, क्योंकि अंदर वो अहमद को भी बेहोश पड़े देख चुके थे। इन लाशों की भी गिनती करो, एम्बुलेंस मंगवा कर डेड बॉडीज़ को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल भिजवा दो। अंदर चेक कर लो, कोई नशावर मवाद या और कोई सामान हो तो कस्टडी में ले लो। इन सब के मोबाइल और असला भी कस्टडी में ले लो। अभी मैं भी हॉस्पिटल जा रहा हूँ, इस केस की सारी रिपोर्ट बाद में तुमसे लूँगा। तलाल ने इंस्पेक्टर को हुक्म दिया था। अहमद, सारा और सिमी को हॉस्पिटल पहुँचा दिया गया था। वो लोग हॉस्पिटल में मौजूद थे। घर के सभी अफराद भी हॉस्पिटल पहुंच चुके थे। अहमद के बाजू में गोली लगी थी, निकाल ली गई थी, लेकिन खून ज़्यादा बहने की वजह से वो ICU में ही था। दूसरी तरफ सिमी था, उसकी भी टांग से गोली निकाल ली गई थी और डॉक्टर ने बताया था कि घबराने वाली कोई बात नहीं। लेकिन सारा की तरफ से अभी तक कोई खबर नहीं आई थी। एहतशाम को लगा उसका दिल बंद होने लगा है। दिल पे बोझ बढ़ता जा रहा था। ऐसे लगता था कि कोई टीस सी उठ रही है और उसका सांस बंद हो रहा है। वो आगे बढ़ा तो शीशे के दरवाजे के उस पार सारा को जिस हालत में देखा था, लम्हे में ही ये वाक़यात, ये सारी चीज़ें उस पर यूं असरअंदाज हुई कि उसे अंदर तक तोड़ दिया। लेकिन वो खुद को मजबूत रखने और तसल्ली देने की जुस्तजू में था कि सारा को कुछ नहीं हो सकता। सरमद साहब उठकर उसकी तरफ आए थे। तलाल अभी भी इधर ही था।
वो दोनों इस वक्त उसके चेहरे की अज़ियत को अच्छे से पढ़ सकते थे, जब ही उसका हौसला बढ़ा रहे थे। लेकिन उसका जहन और दिल तो अंदर बेड पर पड़े उस वजूद में ही अटका हुआ था। उसे यकीन कामिल था कि उसकी मोहब्बत, उसकी दुआएं कभी सारा को उससे दूर जाने ही नहीं दे सकती। जब भी वो वहीं दीवार से पुश लगाए, आंखें मूंदे सारा के अपने साथ बिताए गए एक एक पल को याद कर रहा था और दिल ही दिल में रब को बहुत शिद्दत से पुकार रहा था। जब अंदर से डॉक्टर बाहर आए थे। काफ़ी खून बह चुका था, लेकिन अल्लाह पाक ने करम किया है, आपकी दुआएं मुस्तजाब हो गई हैं। वो ख़तरे से बाहर हैं। अब परेशानी की कोई बात नहीं, थोड़ी देर तक आप उनसे मिल सकते हैं। डॉक्टर के बाहर आते ही सब उनकी तरफ लपके थे। जब वो आईसीयू के बाहर खड़े एहतशाम का कंधा थपथपाते ये खबर सुनाकर गोया उसके बेजान वजूद में जान डाल गए थे। उसने तशक्कुर भरी निगाह से ऊपर की जानिब देखा और साथ ही अपने हाथों में चेहरा लिए फिर से आंसू बहा रहा था। और ये आंसू दिल ही दिल में रब का शुक्र अदा करने की वजह से जारी थे। ज़िंदगी की बहाने और रंगीनियाँ इन आजमाइशों के बाद फिर से लौटने वाली थीं। जी दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की ये सनसनीखेज़ एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी। तो जनाब जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहां बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर आएंगे। तब तक